डॉक्टर साहब, आप इस फैसले को किस तरह से देखते हैं? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, मुल्क मेरा ख्याल है साइड पे भी सिर्फ तहरीक इंसाफ को इमरान खान की आगे आने वाली सियासत में इस फैसले का कि अगर पार्लिमानी पार्टी इस्तीफा दे देती है कोई फायदा होता आपको नजर आता है सर? अस्सलामुअलैकुम जी, पहले तो मैं थोड़ा सा रनिंग कमेंट्री कर दूं। मैं इस वक्त पार्लियामेंट हाउस के अंदर मौजूद हूं और पार्लियामेंट हाउस के अंदर अभी सेशन शुरू नहीं हुआ, लेकिन आप सुन सकते हैं नारेबाजी की आवाजें आ रही हैं और जरदारी साहब मौजूद हैं, राजा परवेज अशरफ साहब आ गए हैं, शायद हसन अब्बासी आ गए हैं, ख्वाजा आसिफ साहब आ गए हैं। जो हुकूमत के बेंचेज हैं वो मुकम्मल तौर पे खाली हैं और गैलरी में मुझे यूसुफ रज़ा गिलानी नजर आ रहे हैं, उनके साथ शहरी रहमान हैं और जो है बाकी लोग हैं, मुशाहिद साहब हैं, अमीर मकाम वगैरह वगैरह। तो यहाँ पर अभी जब मैंने ये बात यहाँ पर आउट हुई, अपोजिशन सॉरी हुकूमत जो है मुत्तहिदा हुकूमत वो शायद तवक्को नहीं कर रही थी इस बात की कि ये ऐसे होगा। और अभी अचानक जो फैसला हुआ है, उस खान साहब को ये भी नहीं इल्म यकीनन कि कितने लोगों के साथ जाते हैं कि नहीं जाते, लेकिन अब इस ऐलान के बाद मेरा ख्याल है किसी का भी, क्योंकि ये बेंचेस खाली पड़े हैं, बुराद सईद साहब ने अपना गालिबन इस्तीफा ट्वीट कर दिया, तो अभी सरकारी बेंचेस पे कौन आके बैठेगा कौन नहीं बैठेगा, क्या मुनर्रफ अरकान यहाँ बैठेंगे, उनकी क्या पोजीशन होगी? क्योंकि देखें पार्लिमानी जमहूरियत में वही वाली बात है हमेशा कि एक अपोजिशन होती है, एक हुकूमत होती है, तो अपोजिशन के बेंचेस पर फिर कौन बैठेगा, ये एक सवाल है जो मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ, अपनी गुफ्तगू में दोबारा डिस्कस कर रहा हूँ। इमरान खान साहब ने कहा और अगर अपने मखसूस अंदाज में आए, उन्होंने कहा मैं तो इनके साथ नहीं बैठूंगा। अच्छा, अब यहाँ पर सिचुएशन ये है कि एक तो ये बात हो गई, दूसरी बात ये है कि कैबिनेट पोर्टफोलियोज के हवाले से अभी तक जरा चीजें आगे बढ़ रही हैं, मतलब है कि जैसे कानून की वजारत कानून, वजारत खजाना, वजारत दाखिला ये नून लीग लेने जा रही है, पीपल्स पार्टी को वजारत जो है वो खारजा मिलेगी और स्पीकरशिप जो है वो गालिबन पीपल्स पार्टी को मिलने जा रही है, तो उसके ऊपर नाम फाइनल हो रहे हैं सारे। लेकिन इनिशियल जो यहाँ पर अभी सबसे बड़ा जो, अगर आप मुझसे पूछेंगे जो सबसे बड़ा शॉक ये वजारत खारजा नहीं, एक सेकंड डॉक्टर साहब, सबसे बड़ा शॉक क्या लगा, आप क्या बताने लगे थे? नहीं, सबसे बड़ा शौक ये लगा है कि यहाँ इस ईवान के अंदर ऑपोजिशन नहीं है। यहाँ पर ऑपोजिशन के बेंचेस से कौन बैठेगा ये एक सवाल है, क्योंकि सारे उधर है ना, अगर सारे उधर चले गए तो इधर कौन आएगा, ये एक सवाल है। खाली पड़े हैं टोटल। जीडीए तो कह दिया ना वो बैठेंगे। डॉक्टर साहब, आपके ख्याल में जो उन्होंने आगे मेन एजेंडा है जो वो खुल के बता चुके हैं जो अब हुकूमत बन जाएगी कि हमने रिफॉर्म्स करने, अब रिफॉर्म्स के लिए एक ड्राफ्ट बनेगा, वो टेबल होगा, वो बिल अडॉप्ट होगा, उसका एक बड़ा एसेंशियल पार्ट है डिबेट, वो तो बीच में से माइनस हो जाएगा। तो क्या इस मुद्दे को देखते हुए तो नहीं कहीं इसको कंट्रोवर्शियल बनाने के लिए इस्तीफे दे दें और कल को वहाँ पे डिबेट ही ना हो, वहाँ पर ऑपोजिशन मौजूद ही ना हो? नहीं, आज तो कायदे ईवान का चुनाव हो जाएगा, वो तो उसमें अब नहीं है, वो तो फ्यूचर की बात है। जी आगे जो है वो ये असेंबली कैसे रन चलेगी, अब ये एक इम्पोर्टेंट सवाल है। क्या शाह महमूद कुरैशी आके बैठेंगे, क्या असद उमर आएंगे, क्या इसमें शेख रशीद साहब ने तो अनाउंस कर दिया, फवाद चौधरी साहब भी कर चुके हैं। अब सवाल ये है कि यहाँ कौन बैठेगा। खाली जीडीए तो वो तो फिर अजीब सा एक हो गया ना, क्योंकि मैं भी नजर आ रहे हैं मुझे इम्तियाज शेख साहब जो है, मेरे ख्याल से वो जीडीए में ही है, शायद ये पीपल्स पार्टी में चले गए, मुझे नहीं पता, लेकिन वो अजीब सा लगेगा ना कि फहमीदा मिर्जा साहब यहाँ बैठी हुई हैं, तो मतलब वो इतनी सीट्स है नहीं, तो मतलब है कि यहाँ की इस पार्लियामेंट की जो हैयत है ना, अच्छा ये कौमी हुकूमत है, ये क्या हुकूमत है। बड़ा इंपॉर्टेंट इमरान खान साहब ने वो गुफ्तगू की है मीडिया से पार्टी के इजलास के बाद, वो जरा दिखा दे अपने नाज़रीन को, प्ले कीजिए। बेसिकली कह रहे थे कि जिस आदमी पर 16 अरब के करप्शन के केसेस हों, ऐसे शख्स को भी वजीर आजम सेलेक्ट करता है, तो इससे बड़ी मुल्क की तौहीन नहीं हो सकती। देख लीजिए एक दफा। आदमी 16 अरब रुपए का एक करप्शन का केस, 8 अरब रुपए का दूसरा केस, उस आदमी को जो भी सिलेक्ट करता है, इलेक्ट करता है प्राइम मिनिस्टर, इससे बड़ी मुल्क की तौहीन नहीं हो सकती। 16 अरब के जिस पर केसेस हों उसे जो भी सेलेक्ट करता है, ये मुल्क की साथ बड़ी ज्यादती होगी। ऐसा वो दूसरों को सिलेक्ट कह रहे हैं। जो मैं तो कहूँगी अकबर, ये सिलेक्टेड से फिर हमने इम्पोर्टेड, और ये वो वैसे अफसोस की बात है, हमारी सियासत में इतनी कड़वाहट आ गई है कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है ये जो नए वज़ीर आज़म के इंतखाब का मामला है उससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी जो पार्टी उसने फैसला किया वो बाइकआउट करेगी। कड़वाहट ही नहीं है, हम शायद बहुत आगे चले गए हैं। ये मुंतखब जमातें, मैं फिर वही बात दोहराऊंगी कि आप इस पार्लिमानी जमहूरी निज़ाम में अपना हिस्सा लेते हैं, अवाम के वोट से आते हैं, वज़ीर आज़म मुंतखब होते हैं,
عدم برداشت کا یہ عالم ہو گیا ہے کہ ہر گفتگو، ہر بات نیم کالنگ، الزام اور گالی پہ جا کے ختم ہو رہی ہے. افسوس اس بات کا ہے کہ پیچھے جو مستقبل ہے پاکستان کا وہ کیا سیکھ رہا ہے. آپ کو کسی بات کی حقیقت پتہ ہو نہ پتہ ہو، اس پر گفتگو ضرور کریں، بات ضرور کی جائے. یہ بات بالکل درست کہہ رہے ہیں عمران خان صاحب کہ اگر کسی شخص پر اتنے بڑے بڑے کرپشن کے کیسز ہو تو اس پارٹی پہ بھی سوال اٹھتا ہے. یا تو آپ اپنے آپ کو کلیئر کریں، اور اگر آپ کے پاس اور لوگ ہونے چاہیے. کیسے ہو سکتا ہے کسی جماعت کے پاس ایک ہی شخص موجود ہے اس عہدے کے لیے؟ ایک سے زائد لوگ ہونے چاہیے، بہترین لوگوں کا انتخاب ہونا چاہیے، کیونکہ عوام میں بہترین لوگ موجود ہیں ان عہدوں کے لیے. مگر ایسا کیا نہیں جاتا، سوچا نہیں جاتا. پارٹیز کو ایک ایک شخص کے اوپر آ کر ختم کر دیا جاتا ہے. یہ ایک شخص ہے، بس یہی پارٹی کی شناخت ہے. پارٹی کی شناخت تو اس کا کام ہونا چاہیے، اس کا ایجنڈا ہونا چاہیے، اس کا مینیفیسٹو ہونا چاہیے، عوام کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے. مگر وہ ہمیں کسی بھی جماعت کے ساتھ نظر نہیں آتا. آپ کی لیڈرشپ ہے تو جماعت ایگزسٹ کرتی ہے. جی نہیں، جماعت ایگزسٹ کرتی ہے اگر عوام اس جماعت کے پیچھے کھڑی ہو رہی ہے. مطلب آپ کہتے ہیں کہ آپ اس جمہور سے، اس عوام سے اسٹرینتھ لیتے ہیں، آپ کو پارلیمان سے اسٹرینتھ لینی چاہیے، مگر ہمارا قبلے کا قبلہ الٹا ہوا ہے. بس وہ بات نہیں جانا اس طرف کو رخ ہے، الٹے ادھر بھی دریا کلیئرٹی آ گئی ہے جی. انہوں نے کہا ہے کہ ہم آزادی کے لیے لڑیں گے. فواد چودھری صاحب فرما رہے ہیں جو ہمارے ارسٹوائل وزیر قانون بھی چند دن کے لیے اور وزیر اطلاعات، انہوں نے کہا ہے کہ انتخاب میں حصہ نہ بننے کا ہم نے فیصلہ کیا ہے. انہوں نے اپنے ٹویٹ میں بتا دیا کہ پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمانی کمیٹی نے قومی اسمبلی سے مستعفی ہونے کا فیصلہ کر لیا ہے. آج تمام اراکین اسمبلی اپنا استعفیٰ اسپیکر کو دے رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ہم نے غیر ملکی ایجنڈے پر ہونے والے مقصود چپڑاسی کے نام نہاد انتخاب کا حصہ بننے سے بھی انکار کر دیا ہے. ہم آزادی کے لیے لڑیں گے. اس سے پہلے وزیر اعظم کہہ چکے کہ 16 ارب کے کیسز ہیں. کچھ دیر پہلے میں جو بات کر رہا تھا کہ آج فرد جرم جو ہونی تھی ایگزیکٹلی اسی کی طرف حوالہ دے رہے ہیں. اور مریم نواز اس وقت ویسے پارلیمنٹ پہنچی ہیں اور آج وہاں پر وہ بھی گیلری میں موجود ہوں گی. مولانا فضل الرحمان بھی وہاں پر موجود ہوں گے، اور اب سے کچھ دیر بعد ووٹنگ شروع ہو جائے گی. لیکن اس کا پارٹ نہیں بنے گا پاکستان تحریک انصاف کی جو پارلیمانی پارٹی ہے. مریم نواز نے جو گفتگو کی ہے وہ دکھا دیتے ہیں. کیا کہیں گے آج خاص موقع پر؟ کچھ تھوڑا سا موو کر دیں. لیکن سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کا بڑا شکر ادا کرتے ہیں، سجدہ ریز ہے اس کے آگے کہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کی اور پاکستان کے 22 کروڑ عوام کی جان اس نااہل، نالائق ترین اور ناکام ترین عوام دشمن حکومت سے اس کی جان چھڑائی. اور پھر ابھی دیکھیں شہباز شریف صاحب نے ٹیک اوور نہیں کیا. شہباز شریف صاحب ابھی وزیر اعظم نہیں بنے، لیکن ابھی مسلم لیگ نون کی حکومت قائم نہیں ہوئی. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ سینٹیمنٹ کیا ہے کہ اسٹاک مارکیٹ ماشاءاللہ اوپر جا رہی ہے، روپے کی جو قیمت ہے وہ مستحکم ہو رہی ہے. تو یہ لوگوں نے جو بزنس کمیونٹی ہے یا جو ایک سینس ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ اب ملک ترقی کرے گا، ملک آگے جائے گا. اور ایک بات میں اور کہہ دینا چاہتی ہوں، وہ یہ ہے کہ اگر فتنہ پھیلانے کی کوشش کی گئی، عوام کی ترقی میں یا پاکستان کے امن اور سکون میں کوئی درار ڈالنے کی کوشش کی گئی تو اس کو آہنی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا. پرانی مسلم لیگ نون اس کو نہ سمجھے. ہم انتقام میں بلیو نہیں کرتے. انتقام جو ہے وہ مسلم لیگ نون کا، نواز شریف کا، شہباز شریف کا ایتھوس نہیں. ہم انتقام نہیں لیں گے، لیکن اس بھول میں نہ رہنا، حساب ضرور لیں گے. یہ جو لاہور سے بنی گالا تک مال گاڑی چلتی تھی، مال گاڑی سمجھتے ہو نا، جو لاہور سے بنی گالا تک مال گاڑی چلتی تھی، اور یہ جو بلین ٹری اسکینڈل اور یہ جو ادویات کا اسکینڈل، 122 ارب کا LNG کا اسکینڈل، یہ جتنے اسکینڈلز تھے اس میں انتقام نہیں ہوگا لیکن حساب ضرور ہوگا. فرح خان کو واپس لے جائے گا. خیبر پختونخوا کی حکومت کی مشینری اگر استعمال ہوتی ہے احتجاج کے لیے، اس کے لیے کیا عمل ہے آپ کا؟ دیکھیں احتجاج کی، میں جہاں تک احتجاج کی بات ہے تو یہ سیاسی لوگ نہیں ہیں جس کا یہ ایک جس کو ویکیوم مشین سے گند اکٹھا کیا ہوا تھا، اس کا نام PTI ہے. تو ان کی حکومت گئی ہے، ان بیچاروں کو پتہ نہیں ہے کہ حکومت جانے کا ان کو بہت دکھ ہے، تکلیف ہے. ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ یہ سیاسی عمل کا حصہ ہے. انہوں نے دل پہ لے لیا اس چیز.